साहब नूरुल इस्लाम साहब मुआविन सेक्रेटरी बिहार स्टेट मदरसा एजुकेशन बोर्ड पटना से गुजारिश करता हूं कि वो तशरीफ लाएं और अपनी मुफीद बातों से हम सबको नवाजें। अस्सलामु अलैकुम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम आली जनाब चेयरमैन साहब, जनाब सेक्रेटरी साहब और रियासत बिहार के कई अजला से आए हुए मुअज़्ज़िज़ व मोहतरम सदर मदरसीन व नुमाइंदा मदरस, आप तमाम हजरात का मदरसा एजुकेशन बोर्ड की जानिब से, हम लोगों की जानिब से आपका इस्तकबाल है, खैर मक़दम है। जैसा कि मदारिस मुल्हक़ा के सदर मदरसीन ने यहाँ पे अपने मवाइज़ हसना से हम तमाम लोगों को मुस्तफ़ीज़ किया, ये जितनी बातें कही गई हैं वो मुख्तसर में है। अगर जनाब अब्दुल क़य्यूम अंसारी साहब चेयरमैन बिहार स्टेट मदरसा एजुकेशन बोर्ड की काविशों का, उनके कारनामों का तस्करा किया जाए तो कम से कम मुझे आधा घंटा का वक्त जरूर चाहिए। मैं इब्तिदा से लेकर के अब तक के जितने भी कारनामे हैं वो इनफरादी तौर पे आप तमाम लोगों के सामने पेश करूंगा। बहुत सी बातें आप लोगों को गोशगुजार नहीं हुई है। हमने कुरान शरीफ की जो आयत पढ़ी उसका मतलब यही है जो अल्लामा इक़बाल ने अपने शेर में इसका तर्जुमा किया है कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद अपने हालत के बदलने का। ये पेशरफ जनाब अब्दुल क़य्यूम अंसारी साहब मदारिस मुल्हक़ा के असातिज़ाए किराम, ज़ेर तालीम तलबा व तालिबात की तरक्की के लिए इन्होंने जो शुरू किया वो अभी दरमियान में है। जैसे जैसे ये वक्त गुजरेगा और भी बहुत सारे कारनामे नमूदार होंगे जो आप लोगों के सामने इन्होंने आप लोगों के इनफरादी फायदे के लिए भी बहुत सारे काम अंजाम दिए जिससे आपके माशी हालत बेहतर हो। इन्होंने बदउनवानी को ख़त्म करने के लिए मदरसा एजुकेशन बोर्ड में ऐसा तरीक़ाकार, ऐसा काम शुरू किया जिससे किसी आदमी को किसी तरह की कोई परेशानी नहीं हो। और मदारिस मुल्हक़ा में मैं बता दूं कि जितनी भी दरख्वास्तें मदरसा एजुकेशन बोर्ड में आती है, मेरा यकीन है कि 5 से 7 दिन के अंदर में वो डिस्पोजल होता है, इसलिए कि इन्होंने शॉर्ट लिस्टिंग की है। शॉर्ट लिस्टिंग ये है कि फाइलें बहुत जगह नहीं घूमेंगी, एक जगह उसका ड्राफ्ट बनेगा, दस्तखत होगा और वो डिस्पैच होगा, सब स्पीड पोस्ट से जाता है। इसलिए बहुत सारे तरीके ऐसे शुरू किए गए हैं जिससे बदउनवानी पैदा ही नहीं हो सकती है। तो खत्म होने की क्या बात है, इनके दरमियान में, इनकी मौजूदगी में कोई भी बदउनवानी नहीं है। हमने 30 साल की मुद्दत में मदरसा एजुकेशन बोर्ड की जानिब से किताबें मदारिस मुल्हक़ा को फराहम नहीं कराए गए, या मदारिस मुल्हक़ा में निसाब तालीम के मुताबिक किताबें मौजूद नहीं थी। मदारिस मुल्हक़ा का मकसद क्या है भाई, आप बताएं हमें। मदारिस मुल्हक़ा का बुनियादी मकसद ये है कि मदरसे में दर्स व तदरीस हो। बिहार स्टेट मदरसा एजुकेशन बोर्ड का मकसद क्या है कि मदारिस मुल्हक़ा में दर्स व तदरीस के फराइज़ अंजाम दिए जाए। क्या किताबें नहीं हो और दर्स व तदरीस हो, ये पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं। तो इन्होंने आने के साथ मुझे मुतनब्बह किया
کہ دیکھیے مدارس میں جو تعلیم ہو رہی ہے کتابیں موجود نہیں ہے، یہ اس کام کو کرنا ہے۔ لیکن آپ کے درمیان جو سائنس ٹیچر تعلیم دے رہے تھے بچوں کو، ان کو تقریباً 18 سال سے تنخواہ کی ادائیگی نہیں ہو رہی تھی۔ یہ جانکاری ہے آپ لوگوں کو؟ یقیناً جانکاری ہوگی۔ اب بتائیے کہ جو اساتذہ 18 سال سے تنخواہ کی ادائیگی جن کو نہیں ہو رہی ہے، ان کی حالت کیا ہوگی؟ جناب محترم چیئرمین صاحب اس درمیان میں 9 مرتبہ دلی گئے، اور ایس پی کیو ایم کی جو رقم تھی، ہمارے سیکرٹری صاحب بھی گئے ہوئے تھے، تو انہوں نے کروڑوں روپیہ وہاں سے لے کر کے آئے، اور سائنس ٹیچر کے 18 سال کی تنخواہ کی ادائیگی ہوئی۔ یہ معمولی بات ہے؟ اور ایک ایک گھر میں 4 لاکھ 3 لاکھ 2.5 لاکھ اس طرح سے رقم دی گئی، اور لوگ حیرت زدہ ہو گئے۔ اور کوئی آدمی یہ کہہ نہیں سکتا ہے کہ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ میں کسی بھی آدمی کا 1 پیسہ بھی خرچ ہوا ہو۔ اس کے علاوہ ابھی مدارس آپ کی بات میں کر رہا ہوں، مدارس ملحقہ میں وسطانیہ کی جوابی کاپیوں کا جو جانچ کا کام ہوتا ہے، اس میں بہت سے معاوضے کی رقم باقی تھی، ابھی بھی کچھ باقی ہے، بالکل آخری مرحلے میں۔ محترم چیئرمین صاحب نے ذاتی دلچسپی لے کر کے تمام مدارس کے ان رقوم کی ادائیگی کی ذمہ داری انجام دی، اور سبھی کے اکاؤنٹ میں وہ پیسہ چلا گیا۔ اور آپ کو یہ بتا دیں کہ وہ رقم کسی مدرسہ کے صدر مدرس کے نام سے نہیں گیا، بلکہ جو اساتذہ ہیں ان کے اکاؤنٹ میں گیا، تاکہ آپ کے رقم کو خرد برد نہ کیا جائے۔ یہ ٹرانسپیرنسی ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ بہت سارے اور منصوبے ہیں جس پہ گفتگو کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ تو مدرسہ ایجوکیشن بورڈ کے کارنامے ان کے جانتے ہیں، مدرسہ ایجوکیشن بورڈ میں آنے سے پہلے کے کارنامے آپ سمجھیے گا تو آپ اور حیرت زدہ ہو جائیں گے۔ آج مولانا مظہر الحق عربی فارسی یونیورسٹی کا وجود جو عملی طور پر آپ کو دکھ رہا ہے، اس کا سارا سہرا جناب عبدالقیوم انصاری صاحب کو جاتا ہے۔ انہوں نے مولانا مظہر الحق عربی فارسی یونیورسٹی کے وجود کو عمل میں لانے کے لیے انہوں نے ہائی کورٹ میں کیس تک کیا۔ آپ بتائیے کہ فلاحی کاموں کے لیے اپنی ذاتی اخراج کی بدولت کوئی بھی آدمی کیسے کیس کرتا ہے؟ کوئی آج کے دور میں کوئی شخص ایسا ہے جو فلاحی کاموں کے لیے اپنے ذاتی رقم کی قربانی دیتا ہو؟ وہ شخص ایک ہی ہے جو ہماری نظر سے ابھی گزرے ہیں، اور وہ ہے جناب عبدالقیوم انصاری صاحب۔ اور انہوں نے حکومت سے لڑ کر کے مولانا مظہر الحق عربی فارسی یونیورسٹی کی جو فنڈنگ تھی اس کو حاصل کروایا، اور یہ او ایس ٹی بھی بنے وہاں، اور مدرسہ یہ مولانا مظہر الحق عربی فارسی یونیورسٹی کو ایک عملی شکل دی، اور اس وقت میں پروفیسر شرف عالم صاحب وائس چیئرمین وہاں کے بنے۔ ظاہر ہے کسی بھی یونیورسٹی کو وجود میں آنے میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے، 1-2 سال کے بعد وہ یونیورسٹی فنکشن کرنے لگی، اور یہی وجہ ہے کہ اب عالم اور فاضل کے امتحانات وہی سے لیے جاتے ہیں۔ باتیں بہت لمبی ہیں، نماز کا بھی وقت ہے، اس لیے چند شعر کے بعد میں اپنی دوسری نشست میں آگے کی پہلو پہ بھی گفتگو کروں گا۔ چند شعر جو ہماری زندگی کا نصب العین ہے وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر، تیرا طریق امیری نہیں فقیری ہے۔ اللہ سیکریٹری بہار اسٹیٹ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ پٹنہ محترم محمد سعید انصاری صاحب سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنی گفتگو سے ہم سب کو مستفید فرمائیں۔ آج کے اس کمپیوٹر وترن
समारोह में मंचासीन बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष, बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड के सभी कर्मी एवं दूर दराज जिलों से आए हुए हमारे मुख्तलिफ मदरसों के एजेंट, मैं सबका खैर मकदम करता हूँ। जो बातें बतानी थी वो कबल में डॉक्टर नूर इस्लाम साहब आपके रूबरू, हालांकि बहुत मुख्तसर हैं, सब्जेक्ट और भी हैं, लेकिन जुम्मा के दिन होने की वजह से इसको शॉर्ट किया गया। फिर कभी मौका मिलेगा तो इन बातों को आपके सामने लाया जाएगा। मैं सिर्फ एक ही गुजारिश करना चाहूँगा हमारे आए हुए मेहमान से कि अगर आज जो आज का हालात है, आज आप ज़माने के साथ अपने कदम से कदम मिलाकर नहीं चलेंगे। आज जो दुनिया की रफ्तार है उसमें मुख्तलिफ शोबों में क्या तरक्की हो रही है, अगर उन तरक्की से फ़ायदा आप लेते हैं तो उन तरक्की के बारे में आपको जानना चाहिए कि हमारे जो इस्लामिक वर्ल्ड के लोग थे स्पेन तक कब्जा कर लिए थे। ऐसी बात फिर ऐसा नहीं है, आप मलेशिया तक गए हैं, अफ्रीका में गए हैं, वो साउथ अमेरिका में गए हैं, नॉर्थ अमेरिका में गए हैं। आज क्यों ऐसा है कि मुट्ठी भर ज्यूज हैं, मुट्ठी भर आपके दूसरे लोग हैं, उनके पास अगर इजराइल की आबादी 70 लाख है तो 60 लाख कम से कम उसके पास ऐसे दिमाग वाले लोग हैं जो दुनिया के सारा इकोनॉमिक निजाम उनके हाथ में है। मैं ये भी आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि वो ज्यूज आप ही के तरह थे। जब सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था तो हिटलर उनको अपने मुल्क से निकाला था, और वही मुल्क से निकाले हुए लोग हैं जो एक ट्रूप गई थी अमेरिका और दूसरी ट्रूप गई थी वो इजराइल। आज एक छोटी बस्ती थी, इजराइल बहुत छोटी बस्ती थी, उस समय मुल्क नहीं था, एक बहुत छोटी बस्ती थी, लेकिन ये लोग गए और अपने को इतना एजुकेट किए, अपने आप को इतना डेवलप किए कि आज देखिए आप ही का इलाका है जो रमल्ला है, गोलान हाइट है, सीरिया का जो एरिया है, या फिर अन्य जो मुल्क है उनसे जंग जीत करके और कब्जा करके एक अलग नेशन बना लिया है। और अन्य कई बातें हैं जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से आपको रुसनास कराया गया है। एग्जामिनेशन के शोबा में जो तब्दीली आई है, आप ऑनलाइन फॉर्म भर रहे हैं, ऑनलाइन एडमिशन करा रहे हैं, अब वो चीज़ आपको एडॉप्ट करना होगा। अगर कदम से कदम मिलाकर नहीं चलते हैं तो आप उस मकाम पे नहीं पहुंच पाएंगे। और मैं एक नात का सिर्फ एक मिसरा आपको पढ़ रहा हूँ। तुम जितना तराशोगे ये और सिवा होगा, तुम जितना तराशोगे ये और सिवा होगा, इस्लाम वो पौधा है काटो तो हरा होगा। शुक्रिया। अब इसके बाद जिनके लिए आपकी निगाहें रुकी हुई है, काबिल कदर लायक एहतराम चेयरमैन बिहार स्टेट मदरसा एजुकेशन बोर्ड पटना जनाब अब्दुल क़य्यूम साहब अंसारी मदद आली से गुजारिश करता हूँ कि वो आकर अपनी मुफीद बातों से हम सभी को मुस्तफीद फरमाएं। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लैसा लिल इंसान इल्ला मा सअ। दूसरी जगह अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह,
ایک شعر ہے، ایک ہو جائیں تو بن سکتے ہیں خورشید مبیں، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے۔ آج کے اس کمپیوٹر تقسیم جلسے میں اسٹیج پر بیٹھے ہوئے جناب سید محمد سعید انصاری صاحب، سیکریٹری بہار اسٹیٹ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ، جناب اعجاز صاحب کنٹرول آف ایگزامینیشن، جناب نور اسلام صاحب معاون سیکریٹری، جناب رضوان اسلام صاحب معاون سیکریٹری، اور دیگر ہمارے اسٹافس اور صدر مدرسین، آج کا دن قابل مبارکباد ہے کہ مختلف اضلاع سے آپ کمپیوٹر، کتاب، پرنٹر، UPS لینے کے لیے تشریف فرمائیں۔ میں نتیش کمار وزیر اعلیٰ بہار کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے چیئرمین بنایا، اور بنانے کے بعد کچھ بہت ہی اہم ذمہ داریوں کی طرف اشارہ کیا۔ اس میں مدرسہ بورڈ کو کرپشن سے پاک کرنا، تعلیمی نظام کو بہتر کرنا، یہ دو اہم کام تھے جس کو انہوں نے بلا کے گھر پہ بتایا کہ اس کام کو کرنا ہے ترجیح بنیاد پہ۔ جیسے آپ کو جینے کا حق ہے، جیسے آپ کو تمام طرح کے مراحت حاصل کرنے کا حق ہے، ویسے بچوں کو تعلیم کا حق ہے، ان کو ہائیجین کا حق ہے، ان کے صحت کا حق ہے، تو اس کو لاگو کرنے کے لیے یونیسیف کام کرتی ہے۔ تو وہ لوگ آئے یہاں، اور آنے کے بعد باتیں ہوئی اور نصاب تیار کرنے کو ہم لوگ راضی ہو گئے، اور پہلے تو مجھ سے مانگا 5 لاکھ روپیہ، تو تاخیر ہوئی تو انہوں نے ہی میرے اکاؤنٹ میں یونائٹڈ نیشن میں کھاتہ کھول کے ڈال دیا، اور یونیسیف کے آفس میں بیٹھ کر نصاب تیار ہے جو آپ کو اب دیا جا رہا ہے۔ اسکولوں میں ابھی تک نصاب تعلیم مرتب نہیں ہے، آپ کا مرتب ہے نصاب تعلیم۔ اور آج 5 سال سے سرکاری کتابیں بھی چھپ کے اسکول میں نہیں جا رہی ہے، اور آپ کی کتابیں چھپ گئی ہیں یہاں پر 1 سے لے کر 8 تک جو ہے SCRT کے بک اور مذہبی تعلیم، اور 9 10 مطلب فوقانیہ اور مولوی میں NCRT کے بک کو شامل کیا گیا ہے، جو ابھی آپ کے ویب سائٹ پر اردو میں تمام سائنس کی کتابیں، میتھ، تمام اردو میں کتاب موجود ہیں، اور وہ بھی کتاب چھپ رہی ہے NCRT کے، بہت ہفتہ 10 روز میں آ جائے گی، اور 1 سے مولوی تک مذہبی کتابیں موجود ہیں، اور آپ کو دیا جا رہا ہے لائبریری میں۔ اس پر مدرسہ کا مہر مار دیجیے گا لے جا کر، اس کو بیچیے گا مت، ہاں نہیں تو میں چیک کروں گا۔ اور آنے والے دنوں میں 2 کام اور ہم کرنے جا رہے ہیں۔ جب ہمارے ایک مولانا نے بتایا کہ یہ بدعنوانی سے پاک بحالی کا کام کیا جائے، ہم لوگ ابھی سیکریٹری صاحب سے بھی ہم لوگ رابطہ میں تھے، آپس میں تبادلہ خیال کر رہے ہیں کہ ایک ضلع لیول پہ ہم ایگزام لیں گے، اور ایک گریڈیشن لسٹ بنا دیں گے، اور وہ کمیٹی کے لوگ اس سے بحال کر لیں، اپنا جس کو چاہتے ہیں اسی لسٹ سے اپنا لے جائیں۔ عالم فاضل کے لیے الگ، میٹرک اور انٹر کے لیے الگ، وہ سب ہم کوشش کر رہے ہیں۔ ہم لوگ سوچ رہے ہیں کہ ہم لوگ ایک امتحان لے کر بجاتے گریڈیشن لسٹ بنا دیں، اور وہاں سے لوگ اپنے مدرسوں میں لے جائیں بحالی کرنے کا۔ اب کمیٹی کو اسی لیے اس میں ذرا مداخلت ہم لوگ نہیں کر سکتے ہیں زیادہ۔ دوسرا جو ہے، ابھی بہار گورنمنٹ اساتذہ کا بھی اہلیتی ٹیسٹ لے رہی ہے، اور آنے والے دن میں آپ کا بھی ٹیسٹ لیا جائے گا۔ ایک کتاب دے رہے ہیں، پڑھیے جا کے۔ اگر جو لوگ 50% نمبر نہیں لائیں گے ان کی سیلری بند کیا جائے گا جب تک پاس نہیں کریں گے۔ اس لیے آپ پڑھیے، یہ کتابیں ایک سیٹ دی جا رہی ہیں، اور ابھی اور کتاب دیں گے، اور یہ کمپیوٹر لے جا کر وہاں پر کھول کر ٹیبل پر اس کو سیٹ کیجیے، چلائیے، اور بچوں کو بتائیے۔ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں پیدا کر کے ذمہ داری دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کرنے والی ذات خدا کی ہے، لیکن انسان سے کراتا ہے۔ ذریعہ انسان ہے، اور انسان جب کوشش کرتا ہے تو اللہ کی نصرت و مدد آتی ہے۔ میں نے آیت تلاوت کی، انلیس الانسان، انسان کے لیے کچھ نہیں مگر کوشش۔ یہی بورڈ تھا۔ کوئی آپ لوگ اتنے دن سے ہیں، کوئی سوچ سکتا تھا کہ یہ بورڈ سدھر جائے گا؟ بتائیے، کوئی نہیں سوچتا تھا کیسے حل ہوگا۔ اور آج اللہ کا کرم ہے کہ مدرسہ بورڈ کرپشن فری ہے۔ کسی کی ہمت نہیں ہے کہ 10 نیا پیسہ چھو دے گا۔ اگر لے لیا، وہ اس کی نوکری نہیں رہے گی، نیکسٹ ڈے وہ بورڈ میں نہیں رہے گا۔ کوئی بھی اگر بتا دیجئے، کوئی اگر امپلائی چھوتا ہے پیسہ، بتائیے ابھی ہٹا دیجیے، 2 منٹ میں ہٹا دوں گا، اس کو نہیں رہنے دیں گے۔
और अल्लाह की नुसरत मदद आई, जो चाहे हो गया, किताबें छप के आ गई। आज किताब यहाँ से पूरा भर के रखा हुआ है, पूरी किताबें भरी हुई यहाँ पर, और किताब तमाम असातिज़ा खरीदी अपने खुद। और इंशाल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ, अब जुमा का दिन है, ज़्यादा वक्त नहीं है, बात नहीं कर सकते हैं, कि ये जिम्मेदारी को समझिए कि आपको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस खिताब से नवाजा है, अल उलमा वरसतुल अंबिया। आप नबी के वारिस हैं, और नबी के विरासत क्या है? इल्म, और उस इल्म को फैलाने वाले आप हैं। अगर आप ईमानदारी के साथ मदरसों में अगर टाइम पे रह गए तो बच्चे आ जाएंगे, और बच्चों को अगर सही तालीम आप देते हैं तो आज का जो निसाब तालीम है पूरे हिंदुस्तान में, मदरसा बोर्ड आज के डेट में एकदम ऊपर में चला गया है अपने निसाब तालीम से, अपने किताब से। कोई सरकारी स्कूल, जबकि हुकूमत उनकी है, किसी में इस तरह से 1128 कंप्यूटर नहीं बांटे होंगे आज तक। आप लोग जिले में रह रहे हैं, और यहाँ सब HP का है, कोई फर्नीचर नहीं है, कोई रद्द सामान नहीं दिए गए। HP का कंप्यूटर, HP का प्रिंटर और माइक्रोटेक का UPS, ये सब चीज दिए जा रहे हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में और भी हम बहुत से काम करने जा रहे हैं, और आपका ताउन चाहिए। ये मदरसों में तालीमी इनकलाब उस वक्त तक मुमकिन नहीं है जब तक सदर मदरिस पूरे ईमानदारी के साथ तैयार नहीं होंगे। हम किताब दे देंगे, निसाब दे देंगे, और तमाम सहूलियात आपके सैलरी वक्त पर दे देंगे, लेकिन पढ़ाने का काम तो मेरा नहीं है कि मैं जाकर पढ़ा दूं। ये आपको करना होगा, और जैसे दिल में आप पूरी ताकत के साथ, एतमाद के साथ काम करेंगे, कैसी नुसरत आती है पता नहीं चलेगा। अल्लाह ताला इनकलाब पैदा कर देगा। आज मदरसा बोर्ड पूरे हिंदुस्तान में वाहिद बोर्ड है जिसके असातिज़ा को 6ठी शरत, 7वीं तनख्वाह, EPF, 15% सारी चीज़ें मिल रही हैं। इन्हीं बातों के साथ मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ये किताब ले जाकर पढ़ेंगे, आप तैयारी करेंगे, और इस किताबों पे तमाम मोहर मदरसा का लगा देंगे, और कंप्यूटर जाकर टेबल पर खोल के रख के और उसको चालू करेंगे। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। इस शेर के साथ, मैं कहाँ रुकता हूँ अर्शो फर्श की आवाज़ से, मुझको जाना है बहुत आगे है परवास से। तो हमारे सेक्रेटरी मोहतरम शाह से